अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ हिरा वहीद और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। कुछ बात करेंगे वफाकी वज़ीर आज़म सवाती की, जो कि बहुत ज़्यादा गुस्सा खा गए सेनेट की पार्लिमानी अमूर की कमेटी में, जहाँ पर इंतहाई अहम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के ऊपर बहस चल रही थी। बहस के दौरान वफाकी वज़ीर ने यह भी कह दिया कि इलेक्शन कमीशन के हुकाम जो उन्होंने पैसे पकड़े हुए हैं, जिसके बाद कमेटी के अंदर बहुत ज़्यादा तू मैं हो गई और अपोजिशन सेनेटर्स ने ये तक भी वफाकी वज़ीर से सवाल कर दिया कि बताया जाए अगर वफाकी वज़ीर ने इतना संगीन इल्ज़ाम एक इदारे के ऊपर, एक आज़ाद इदारे के ऊपर लगाया है, तो इस चीज़ को इस्टेब्लिश किया जाए कि ये अगर धांधली का इल्ज़ाम है, पैसे पकड़ने का इल्ज़ाम लगाया इलेक्शन कमीशन के ऊपर, तो बताया जाए कि क्या वो पैसे किसी सियासी जमात ने तो नहीं दिए, और अगर मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी की जानिब से पैसे दिए गए हैं और इलेक्शन कमीशन को बतौर रिश्वत या धांधली करवाने के लिए या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को मुस्तरद करने के लिए दिए गए, तो इसकी मज़ीद तहकीकात होनी चाहिए। जिसके बाद इलेक्शन कमीशन के हुकाम ने भी शदीद नाराज़गी का इजहार किया। कमेटी के अंदर काफ़ी ज़्यादा गर्मी सर्दी के बाद वफाकी वज़ीर उठ कर चले गए, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन के हुकाम ने भी शदीद नाराज़गी का इजहार किया और इस बात का बरमिला इजहार भी उन्होंने किया कि गुज़िश्ता रोज़ भी ऐवान सदर के अंदर एक अहम मीटिंग बुलाएगी, जिसके अंदर हुकूमती वज़रा ने इलेक्शन कमीशन के हुकाम को, अफसरान को तनकीद का निशाना बनाया। उनसे ये तक कह दिया कि आप लोग जानबूझकर EVM मशीन्स, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, जो कि हुकूमत चाह रही है कि अगले 2023 के इलेक्शंस में इस्तेमाल हो जाए, इनको जानबूझ के आप लोग मुस्तरद करवाना चाहते हैं। आप लोग जानबूझकर ये चाहते हैं कि धांधली रोकने के लिए अगर हुकूमत को इकदाम कर रही है, कोई शफाफ इंतखाबात की तरफ जाने की कोशिश की जा रही है, तो उसको इलेक्शन कमीशन ना रोके, उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार ना करे। और इसी की ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि मंडे के रोज़ यानी कि पीर को इलेक्शन कमीशन के अंदर एक इजलास बुलाया गया है, जिसके अंदर इसके ऊपर मुशावरत की जाएगी कि एक वफाकी वज़ीर ने इस तरह के एतराज़ात उठाए, इल्ज़ामात लगाएं, इलेक्शन कमीशन के ऊपर लगा दिए, जबकि इलेक्शन कमीशन ने ना इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को मुस्तरद किया और ना ही इनकी कोई इंडोर्समेंट की, बल्कि इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। वो तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि इस तरह का अगर कोई भी मशीन आ जाए, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, EVM मशीन है या कोई और मशीन जो कि इलेक्शंस के अंदर, इलेक्शन प्रोसेस के अंदर इस्तेमाल हो, तो वो भी फुल प्रूफ कोई सिस्टम नहीं है कि जिससे धांधली रोकी जा सकती है, या जिसे कहें कि शफाफ इंतखाबात 100% जो है शफाफ नताइज देंगे। इसकी कोई गारंटी नहीं है इलेक्शन कमीशन के पास, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास ही मैंडेट होता है इंतखाबात करवाने का काम इलेक्शन कमीशन ने कंडक्ट करवाने होते हैं, चाहे कौमी असम्बली के हैं, आम इंतखाबात हैं, चाहे सेनेट के हैं, चाहे सूबाई असम्बलियों के, या किसी भी सतह के ऊपर इलेक्शन कमीशन का एक रोल ये होता है कि वो कोशिश करे कि इलेक्शन शफाफ करवाए जाएँ। लेकिन थोड़ी सी बात करेंगे गुज़िश्ता आम इंतखाबात की। 2018 के आम इंतखाबात जब हुए थे, तो इंतखाबात की रात के ऊपर RTS सिस्टम बैठ गया, उसके ऊपर किसने तनकीद नहीं की? हर किसी ने यही कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जानबूझ के RTS सिस्टम बंद कर दिया ताकि इलेक्शंस के नताइज जो है वही पुराने सिस्टम से टेलीफोन के ज़रिए लिखवाए जाएँ। ये उस वक्त काफ़ी ज़्यादा तनकीद की और अब आलमी दुनिया में भी EVM मशीन्स का इस्तेमाल किया जाता है, बाहर के ममालिक में भी, और पाकिस्तान तो अब इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के हवाले से वर्किंग के अंदर ही है। अभी हुकूमत पाकिस्तान जो है वो कायल कर रही है, अपोजिशन इसके ऊपर मान जाए, लेकिन अपोजिशन तो बहुत दूर। सबसे पहले तो ECP ने, इलेक्शन कमीशन ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि ऐसा कोई भी सिस्टम गारंटी नहीं दे सकता कि इलेक्शंस के नताइज शफाफ होंगे। अगर इलेक्शन के दिन किसी हलके में या बाज़ हलकों में EVM मशीन ख़राब हो गई, तो क्या किसी मैकेनिक को या किसी टेक्नीशियन को बुलाया जाएगा? उससे इलेक्शन का प्रोसेस कितना मुतासिर हो सकता है? और क्या ऐसी कोई मशीन या कोई इक्विपमेंट या कोई टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से ह्यूमन एरर्स, यानी कि जो लोग वोट जानबूझ के ख़राब करते हैं, ऐसे भी बहुत से इलेक्शन के दौरान ख़बरें सामने आती हैं, या ऐसे भी बहुत से वोट जो मुस्तरद होते हैं, लोगों ने जानबूझ के वोट ख़राब किए होते हैं अपने मुखालिफों के, अपने लोगों के ज़रिए से। ये क्या इन चीज़ों के ऊपर कोई किसी किस्म का रोक नहीं लगाया जा सकता? और अगर कोशिश की भी जाए, अगर कोशिश भी की जाए, तो उसके लिए इलेक्शन कमीशन ने EVM मशीन्स का फौरी तौर पर ये कहा है कि इनको फौरी तौर पर नाफिज ना किया जाए, या इलेक्शन फ़ौरन 2023 के इंतखाबात में इनको इस्तेमाल ना किया जाए। ये एतराज़ात उठाए इलेक्शन कमीशन के हुकाम ने सेनेट की पार्लिमानी अमूर की कमेटी में, जिसमें वफाकी वज़ीर आज़म सवाती ने कहा इन्होंने पैसे पकड़े हुए, इनको ऐसे इदारे को आग लगा दी जाए, ये पैसे पकड़ते हैं। और इसके बाद
کافی زیادہ آبویسلی اپوزیشن ارکان نے بھی سوالات اٹھائے. سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کمیٹی میں کہا کہ بتایا جائے اگر حکومتی ارکان اتنے سنگین الزامات ایک آزاد ادارے کے اوپر لگا رہے ہیں تو کیوں لگائے جا رہے ہیں, کیا ان کے پاس کوئی شواہد ہیں, وہ سامنے کمیٹی کے سامنے لے کر آئیں اور کمیٹی کے سامنے تمام چیزوں کو ڈسکس کیا جائے, نہ کہ کسی وزیر یا کسی بھی حکومتی ارکان کی جانب سے اس طرح کے الزامات جسے کہتے ہیں ذاتی حیثیت میں لگا دینا. یہ کوئی فورم نہیں, مناسب فورم نہیں ہے. جس کے بعد وفاقی وزیر بھی چلے گئے, الیکشن کمیشن کے حکام بھی چلے گئے. کمیٹی کا احوال تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ کمیٹی نے الیکشن کے لیے EVM مشینز کے لیے جو ایک بل تھا اس کو مسترد کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ کے حق کے حوالے سے بھی ایک بل زیر بحث تھا, اس کے اوپر بھی انہوں نے اس کو مسترد کیا. یہ چیزیں کسی بھی کمیٹی اور قانون سازی کا حق صرف پارلیمنٹ کو حاصل ہے, لیکن قانون سازی کا بھی ایک طریقہ ہے, چاہے وہ حکومتی بل ہو, چاہے کوئی کسی اپوزیشن کا بل ہو, چاہے کہ پرائیویٹ ممبر بل لے کر آئے, اسے قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائمہ کمیٹیوں کے اندر اس کے اوپر بحث کی جاتی ہے, مشاورت کی جاتی ہے, اس کے اوپر اعتراضات لیے جاتے ہیں, اس کے اندر ترامیم کی جاتی ہیں, اس کے بعد کمیٹی سے منظور ہو کر ہی وہ بل ایوان میں جاتے ہیں. قومی اسمبلی اور سینٹ سے پاس ہونے کے بعد وہ قانون سازی کی شکل اختیار کرتے ہیں. لیکن بعض بل حکومت کی جانب سے اب یہی دیکھا جا رہا ہے EVM مشینز کا, جہاں پہ ابھی کیونکہ بہت زیادہ مسئلہ چل رہا ہے, اپوزیشن کے تحفظات ہیں, الیکشن کمیشن کے تحفظات برقرار ہے, بلکہ اب تو بڑھ بھی گئے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ اس کے اوپر بحث نہ ہو, بس من و ان اپوزیشن کے تمام ارکان جو ہیں پارلیمنٹ سے اس کو پاس کر لیں, کمیٹیوں میں اس کے اوپر بحث نہ کی جائے. اسی وجہ سے اعظم سواتی نے اتنا ایگریسو ٹون بھی اختیار کی اور اس طرح کے الزامات الیکشن کمیشن کے اوپر لگائے جن کا کوئی فی الحال تو کوئی جواز نہیں بنتا کہ اگر انہوں نے پیسے پکڑے بھی ہیں تو ان کے پاس حکومتی وزراء کے پاس کون سے ثبوت ہیں, اور اگر ہیں بھی تو مسئلہ یہاں پر الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے طریقہ کار اور طریقہ استعمال کے اوپر ہو رہا ہے, جس کے اوپر بحث کی جانی تھی. لیکن کمیٹی کے اندر جو ہے مچھلی منڈی بن گئی اور کافی زیادہ گرمی سردی کے بعد کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ آگے نہیں چل سکا. اب پیر والے دن الیکشن کمیشن ECP میں ایک اجلاس بلایا گیا ہے جس کے اندر مشاورت کی جائے گی کہ الیکشن کمیشن کے حکام افسران جو ہیں اب قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائمہ کمیٹیوں میں کیا جائیں یا نہ جائیں یا ان کا بائیکاٹ کر دیں, کیونکہ یہ طریقہ کار کسی کی بھی جانب سے آج تو حکومتی وزیر نے کیا, لیکن اپوزیشن کی جانب سے بھی ایسا طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے جس کے اوپر بحث ہو. اور اس سے قبل بھی حکومتی وزراء کا طریقہ کار جو ہے کمیٹیوں میں خاصا ایگریسو ٹون ہی رہی ہے. یہ میں بار بار بات کروں گی کہ ایگریسو ٹون لے کر ہی حکومتی کافی وزیروں نے کمیٹیوں کا بھی بائیکاٹ کیا ہوا ہے جس کے اندر وہ بحث کا حصہ نہیں بن پاتے. اس کے بعد ایک کمیٹی میں جاتے ہیں, بحث کر کے اٹھ کے چلے جاتے ہیں, بائیکاٹ کر دیتے ہیں. پھر متعلقہ وزیر کو کس لیے بلایا جائے, کیا کمیٹی کے اجلاس کی روزانہ خبریں بنوانے کے لیے, کیا صرف ہیڈ لائنز کی زینت بننے کے لیے کمیٹیوں کے اجلاس بلائے جائیں. قائمہ کمیٹیوں کا بنیادی کام ہے قانون سازی کے اوپر بحث کرنا. کوئی بھی بل ہے یا کوئی مسودہ تیار کیا جا رہا ہے اس کے اوپر مؤثر قانون سازی کے لیے جو ہے آج کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا تھا, لیکن وفاقی وزیر اعظم سواتی نے بہت زیادہ غصہ کیا جس کے اوپر اپوزیشن کے تحفظات بھی برقرار ہیں اور الیکشن کمیشن نے اب ایک اگلا اجلاس بلا لیا ہے. آپ نے میرا ولاگ دیکھا, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.